बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर से आपसे मुखातिब ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी हमेशा यही हुआ करती हैं आप सबके लिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। व्यूअर्स, नया हफ्ता शुरू हुआ है। नए हफ्ते के साथ नई कैलकुलेशंस जो हैं वो लेके हाजिर हुआ हूँ आपकी खिदमत में। और अगर आप चैनल पर नए हैं, पहली बार आप वीडियो देख रहे हैं, वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकॉन है उसको टच कर लें। और इसके अलावा अगर वीडियो आपको पसंद आती है तो लाइक ज़रूर कीजिए और अपने वैल्यूएबल कमेंट्स जो हैं वो ज़रूर आप दीजिए, क्योंकि कमेंट्स आपके जो हैं वो हमें काम को बेहतर करने में मदद देते हैं। इसके अलावा आप अगर अपना जायचा बनवाना चाहते हैं, इन 2 नंबर्स जो हैं स्क्रीन के ऊपर आ रहे हैं, इन पे आप कॉल करके अपनी अपॉइंटमेंट जो है अपने जायचे के लिए पर्सनल कंसल्टेशन लेना चाहें, कॉर्पोरेट कंसल्टेशन लेना चाहें, तो ये उसके लिए दोनों नंबर्स पे अपॉइंटमेंट बुक करके आप मुझसे अपनी कंसल्टेशन जो है जायचे से रिलेटेड या जो आपके मसाइल हैं, मिसाल के तौर पे कोई मुआशी मसाइल हैं, समाजी इश्यूज़ हैं, कोई रूहानी इश्यूज़ हैं, तो उनके ऊपर कंसल्टेशन जो है कुरान पाक, हदीस, रंग, रोशनी और खुशबू की मदद से आपको मैं कोशिश करता हूँ कि बेस्ट प्रोविजन उसकी हो, बेस्ट तरीके से प्रोवाइड करूँ और आपकी ज़िंदगी में अगर कोई वैल्यू ऐड कर सकूँ तो मेरे लिए बहुत खुशकिस्मती की बात है। कंसल्टेशन का तरीका ये है कि आपने फ़ोन करना है और एक नॉमिनल सी फ़ी है, आपने वो पे करनी है और फिर आपके साथ जो है कंसल्टेशन का सेशन जो है वो बुक हो जाएगा। जी नाज़रीन, जो हमारा अगला बुर्ज है वो है बुर्ज सरतान। सरतान उर्दू, अरबी, फ़ारसी का लफ्ज़ है और इंग्लिश में हम इस बुर्ज, सितारे या स्टार को कहते हैं कैंसर। इसका जो अरसा है वो 22 जून से 21 जुलाई तक जो है 23 जुलाई तक जो है वो कंसिडर किया जाता है। तो इसका जो हाकिम सैयारा है वो है कमर, यानी चांद, मून जिसको कहते हैं। और इससे मंसूब जो हरूफ हैं वो हैं हे और हे यानी हलवे वाला और गोल हे। इसका मतलब ये जो मैं हरूफ बताता हूँ, इसका मतलब ये है कि जो सरतानी अफराद हैं उनके नाम जो हैं उनके लिए मोस्ट सूटेबल वर्ड्स जो है अल्फ़ाबेट्स जो हैं वो हे और हे हैं। नाम जब नाम सही रख लेते हैं तो ज़िंदगी में बहुत सारी आसानियाँ अल्लाह ताला ऑटोमेटिकली पैदा करना शुरू कर देता है। इससे मंसूब दिन जो है वो पीर का दिन है, मंडे। दिन सारे बेहतरीन होते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के। और जो लकी नंबर है आपका वो है 2। और जो कलर्स आपकी ज़िंदगी पे अच्छा इफेक्ट डालेंगे सरतान वालों के, वो वाइट कलर होता है, ऑफ वाइट कलर है, दूधिया रंग जिसको कहते हैं। और इसके अलावा जो पत्थर, जो जेमस्टोन्स कीमती हैं जो आप पहनते हैं, तो तकदीर तो तब्दील नहीं होती है, मगर ये है कि आपके बहुत सारे जिस्मानी मसाइल, सेहत के मसाइल जो हैं, नफसियाती मसाइल जो हैं, अल्लाह ताला उनको ठीक करता है, क्योंकि इनमें तिब्बी खवास हैं। आप दुर्र नजफ पहन सकते हैं, पर्ल पहन सकते हैं। इसके अलावा अकीक अगर आप पहनना चाहें ब्राउन कलर का, तो वो भी इक्वली गुड है। ये वाटर साइन है कैंसर, आबी बुर्ज है। इसका जो हफ्ता है कैंसेरियंस का, उसके ऊपर बात कर लेते हैं। मैं एक यहाँ पे ना आपको एक एडवाइस करूँगा कि अगर आपका ताल्लुक इससे है, कारोबार से है, आपका ताल्लुक अगर जॉब से है, हाउस वाइफ से हैं, स्टूडेंट्स हैं, तो इस हफ्ते में जो आपके पेंडिंग काम है ना, नामुकम्मल काम, उनको आपने एज सून एज पॉसिबल मुकम्मल कर लेना है। क्योंकि अगर आप इस हफ्ते में अपने पेंडिंग कामों को मतलब डिले कर देते हैं तो फिर लंबा डिले जो है वो हो सकता है। और दूसरा ये है कि अल्फाज की जो अदायगी है उसके ऊपर आपने बहुत ज़्यादा गौर व फिक्र करना है, क्योंकि आपका ताल्लुक इस हफ्ते में बहुत सारे लोगों के साथ कायम होने जा रहा है, इन द सेंस बिजनेस के हवाले से, जॉब के हवाले से, इवन ये कि जो हाउस वाइफ्स हैं उनका भी वास्ता जो है वो अपने रिश्तेदारों के साथ, ससुराली रिश्तेदारों के साथ पड़ेगा।
تو بات کرنے سے پہلے آپ نے بات کو تولنا ہے اور پھر بولنا ہے، اس چیز کا خاص خیال رکھنا ہے۔ اور یہ ہے کہ اوورآل ہم بات کرتے ہیں سب کے لیے، اچانک آمد ہوتی ہے مہمانوں کی، اس ویک میں یہ نظر آتا ہے، اور سیر و تفریح کے جو پروگرامز ہیں وہ بنتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ آپ کے امپورٹنٹ معاملات، خاص طور پہ شادی بیاہ سے ریلیٹڈ، لائف پارٹنرشپ سے ریلیٹڈ معاملات جو ہیں، اہم معاملات، مالی معاملات، اس کے اندر آپ نے بہت زیادہ محتاط رہنا ہے۔ ٹرسٹ جو ہے، اوور ٹرسٹ مالی معاملات میں خاص طور پہ جو اپنے سے ریلیٹڈ کولیگز ہیں، ملازمین ہیں، ان کے اوپر اوور ٹرسٹ نہیں کرنا۔ اور یہ ہے کہ بہت ساری چیزیں اولاد سے ریلیٹڈ جو ہیں وہ سامنے آئیں گی، وہ بات کرنا چاہیں گے، انہیں سمجھنے میں غلطی نہیں کرنی، ان کو پراپرلی مورل سپورٹ دینے کی ضرورت ہے۔ معاملات کو کمپلیکیٹ نہیں کرنا، آپ نے سمپل جو ہے وہ رہنا ہے۔ اور باقی جو کینسیرینز ہیں جو جاب کر رہے ہیں، ان کے لیے یہ ویک ایک اچھا ویک ہے انشاءاللہ۔ آپ اپنے جو جاب سے ریلیٹڈ افیئرز ہیں ان کو پراپرلی ہول ہارٹیڈلی ادا کرتے ہوئے نظر آئیں گے انشاءاللہ تعالی۔ اور اپنی سوچ کو آپ نے کوشش کرنا ہے کہ پازیٹیو رکھیں، اور اپنی جو ایفرٹس ہیں ان کو بھی پازیٹیولی آپ نے انویسٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اور مستقل مزاجی کے ساتھ جو ہے وہ چلتے رہیں، جو چیزیں آپ کر رہے ہیں مستقل مزاجی کے ساتھ جو ہے ان کے اوپر عمل درآمد کرتے رہیں۔ اس کی وجہ سے، مستقل مزاجی کی وجہ سے آپ کا جو کام ہے، جس کام میں بھی آپ ہیں، اچھے کام میں، اس میں وسعت جو ہے اللہ تعالیٰ وہ پیدا فرمائے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ صحت کا خیال آپ نے رکھنا ہے، مصروفیت کی وجہ سے صحت کے خدا نخواستہ متاثر ہونے کا خطرہ ہے، تو اپنا چیک اپ وغیرہ جو ہے وہ لازمی طور پہ کروائیں، اپنے معالج کے ساتھ رابطے میں رہیں، اور دیگر جو معاملات ہیں آپ کے گھر سے ریلیٹڈ، ان کے اندر ایکسٹرا کیئر کی ضرورت ہے۔ گھر کے پینڈنگ کام ہیں، بچوں سے ریلیٹڈ میں نے عرض کیا، لائف پارٹنر جو ہیں ان سے ریلیٹڈ جو معاملات ہیں ان کے اندر آپ نے محتاط رہنا ہے۔ اور اس کے علاوہ صدقات آپ نے ضرور دینے ہیں، کیونکہ صدقہ جو ہے وہ رد بلا ہے۔ مستحقین کو صدقہ دیجیے، مستحقین میں چرند پرند بھی آتے ہیں، ہمارے عزیز و اقارب بھی آتے ہیں، دوست احباب بھی آتے ہیں، محلے دار بھی آتے ہیں، اور صدقہ جو دیں وہ اناج کا صدقہ دیں، اور کوشش یہ کریں کہ کھانے پینے کی چیزیں اگر آپ کی استعداد ہے تو لوگوں کو پرووائڈ کریں، اگر استعداد کم ہے تو چرند پرند کی خدمت جو ہے وہ ضرور کریں، صدقہ وہاں پہ دیں۔ اور چرند پرند کے لیے میں یہ کہوں گا کہ کینسیرینز اس ہفتے میں اگر جو چاول ہیں، ٹوٹا چاول ہوتے ہیں، باجرہ، ان کو مکس کر کے اگر آپ پرندوں کی خدمت کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ راضی رہتا ہے، اور اللہ تعالیٰ راضی رہتا ہے ان لوگوں کے ساتھ جو اس کی مخلوق کے ساتھ اچھا سلوک کرتے ہیں۔ اپنی ریلیشن شپ جو ہے، یا اپنا ریلیشن شپ اللہ رب العزت کے ساتھ بہترین بنائیے، اس کی مخلوق کے ساتھ بہترین سلوک کر کے۔ کسی کی بدسلوکی بھی ہے تو اس کو اوور لک کریں، اگنور کریں، اللہ کی رضا کے لیے چیزیں ٹھیک رکھیں۔ اور جو ذکر اذکار آپ کرتے ہیں، جو میڈیٹیشن کر رہے ہیں، عبادات کر رہے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، جس مذہب، مسلک، فرقے سے آپ کا تعلق ہے، اپنی عبادات وغیرہ کو انٹیکٹ رکھیں۔ اور دوسرا یہ ہے کہ درود شریف جو ہے اس کی کثرت ضرور کیا کریں، کیونکہ یہ خوبصورت عمل ہے جو اللہ رب العزت ہمہ وقت اپنے فرشتوں کے ساتھ کرنے میں مصروف عمل ہے۔ اس کے علاوہ سورہ قمر جو ہے وہ عشاء کی نماز کے بعد اگر آپ اس کی تلاوت کر کے سوئیں تو یہ بہت زیادہ باعث برکت ہوگا انشاءاللہ۔